शहर का मौसम आज गर्म और खुश्क रहेगा। पारा 36 डिग्री तक जाने का इम्कान। शहर का कम से कम दर्जा हरारत 22 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों के फहरिस्त में तीसरे नंबर पर आ गया। शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 205 रिकॉर्ड। लाहौर में कोरोना का पहला केस रिपोर्ट। प्रिंसिपल अमीरुद्दीन मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर अल फरीज जफर कोरोना में मुब्तला हो गए। प्रोफेसर अल फरीज जफर का कहना है कि उम्रे पर गया था, वापसी पर टेस्ट مثبت आया, जल्द ठीक हो जाऊंगा। प्रोफेसर अल फरीज जफर ने खुद को घर में वज़ीर आला पंजाब ने 13 नए सहूलत बाजार कायम करने की मंजूरी दे दी। बुरेवाला, कबीरवाला, नौशहरा, विरकन, सांगला और जलालपुर में सहूलत बाजार बनेंगे। बहावलपुर, अटक और मरी में भी इजाफी सहूलत बाजार कायम करने की मंजूरी। मरियम नवाज की ज़िला इंतजामिया को सहूलत बाजारों के लिए अराजी मुख्तस करने की हिदायत। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का दरियाए सिंध से नहरें न निकालने का बयान। लाहौर में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत पार्टी रहनुमाओं ने सर जोड़ लिए। नहरों के फैसले और बिलावल भुट्टो के बयान पर तबादला ख्याल। मुल्क की सियासी सूरत हाल पर भी बातचीत। शहबाज शरीफ ने कहा कि हुकूमत का खासा है कि तमाम फैसले इत्तेहादियों की बाहमी मुशावरत से किए जाते हैं। इत्तेहादी हुकूमत में बाहमी मिसाली एतमाद साजी की फ़ज़ा खुश आइंद है। अब जो है वो इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान के अंदर खुशखबरियों का मौसम है और पाकिस्तान की आवाम को अब इंशाअल्लाह पाकिस्तान को आगे बढ़ना है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो ये रिलीफ पाकिस्तान की आवाम को दिया है, मैं उसके ऊपर अपनी तरफ से, चीफ मिनिस्टर साहिबा की तरफ से, पूरे पंजाब की तरफ से उनका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। पीपल्स पार्टी की बानी के नाम पर सियासत समझ से बालातर है। बयानबाजी से नहरें निकालने का मंसूबा हल नहीं हो सकता। सूबाई वज़ीर इत्तलात असमा बुखारी कहती हैं कि मुल्क में अब खुशखबरियों का मौसम है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कुछ दिन में एक और खुशखबरी देंगे। बिजली की कीमत में कमी का अमल इतना आसान नहीं था। कुछ यूट्यूबर्स को पाकिस्तान की तरक्की हजम नहीं होती। इन लोगों ने IMF को खत लिखे, इनकी साजिशें कामयाब नहीं हुई। मुल्क दुरुस्त समत में गामजन है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से अमीर जमात इस्लामी का टेलीफोनिक राबिता। हाफिज तैमूर रहमान का बिजली की कीमत में कमी का खैर मकदम। वज़ीर-ए-आज़म का शुक्रिया अदा किया, कहा कि बिजली की कीमत में मज़ीद कमी लाकर आवाम को पूरा रिलीफ दिया जाए। दोनों रहनुमाओं का गजा में निहत्ते फ़लस्तीनियों पर इसराइल की बिलाश्तियाल बमबारी और जुल्म सितम पर बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतों की खामोशी। किसान कुछ पॉलिसीज़ ही हैं और मैंने आपको पहले बताया है, जो सोलर हैं वो इनके इन्वर्टर ट्यूबवेल्स पे नहीं चल रहे, किसान परेशान हैं, ट्रैक्टर कि इनका फ्लॉप हो गया है। और गंदम के बारे में तो देखें, जब आप एक किसान को रिलीफ नहीं दे रहे, अनाज पे आप ट्रेडिंग नहीं कर सकते, गंदम अनाज है उस पर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं, तो फिर आप उनको कैसे पाबंद कर सकते हैं कि आप गंदम इतने पैसे से ज़्यादा ना बेचें। अब होना क्या है? होना ये है कि आपके स्टॉकिस्ट जो हैं वो सस्ते दामों गंदम खरीदेंगे। 6 महीने बाद इस सूबे में गंदम जो है उसकी शॉर्टेज आएगी और ये बाहर से इंपोर्ट करें। पंजाब समेत मुल्क भर में गंदम का बहरान सर उठा रहा है। अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान भुच्चर कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसानों के शाना बशाना खड़ी है। हम असेंबली और सड़कों पर भरपूर एहतजाज करने के लिए तैयार हैं। हमने एक रैली का इनेकाद किया है। ये रैली 10 अप्रैल बरोज जुमेरात दिन 1 बजे GPO चौक से रवाना होगी और जिसका इख्तिताम पंजाब असेंबली हाल के सामने होगा। हमें जो मौजूदा निज़ाम जो सैयद का चल रहा है, इसमें हमें अदालतों पे बिल्कुल भी भरोसा नहीं रहा। अदालतों से कोई किसी किस्म का रिलीफ मिलना बहुत मुश्किल हो चुका है। PTI का 10 अप्रैल को एहतजाजी रैली निकालने का ऐलान। रैली GPO चौक से पंजाब असेंबली तक निकाली जाएगी। नायब सदर PTI पंजाब अकमल खान बारी ने कहा कि अदालतों से इंसाफ नहीं मिल रहा, अब हमें बाहर निकलना होगा। सूबाई वज़ीर सेहत का नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का दौरा। ख्वाजा सलमान रफीक ने मंसूबों पर जारी पेशरफ्त का जायजा लिया, कहा कि दोनों मंसूबों पर काम तेजी से जारी है। पंजाब के आवाम को इनकी दहलीज पर सेहत की बेहतरीन सहूलियात फराहम करेंगे।
صوبائی وزیر صحت کا سمز لیب کولیکشن سینٹر کا دورہ، خواجہ سلمان رفیق نے ناقص انتظامات پر سخت برہمی کا اظہار کیا، سمز لیب میں کیو مینجمنٹ سسٹم اور کاؤنٹرز بڑھانے کی ہدایت۔ اسپتالوں میں مستقل MS لگانے کا معاملہ، مختلف اسپتالوں کے لیے 192 امیدواروں کی درخواستیں موصول، امیدواروں کو 2 اپریل کو IPH طلب کر لیا گیا۔ پنجاب کے ٹیچنگ اسپتالوں میں مستقل MS تعینات کیے جائیں گے۔ DC لاہور اسپتالوں میں بہترین سہولیات کی فراہمی کے لیے کوشاں، ڈپٹی کمشنر سید موسیٰ رضا کا مناوا ٹیچنگ اسپتال کا دورہ، مختلف وارڈز میں سہولیات اور ادویات کی فراہمی اور انتظامی امور کا جائزہ لیا۔ ادھر سید موسیٰ رضا کا واہگہ ٹاؤن کے مختلف مقامات کا بھی دورہ، صفائی اور تجاوزات کا معائنہ کیا۔ چیف منسٹر آسان کاروبار فائنانس منصوبے میں ترمی، قرض کی باقی اسکیموں سے مستفید افراد بھی قرض حاصل کر سکیں گے۔ قرض دینے کا حتمی فیصلہ پنجاب بینک درخواست دہندہ کی مالی حیثیت دیکھ کر کرے گا۔ پنجاب حکومت طلباء اور شہریوں کے لیے ای لائبریری قائم کرے گی، منصوبے پر 98 کروڑ 47 لاکھ روپے لاگت آئے گی۔ منصوبہ جون 2028 تک مکمل کر لیا جائے گا۔ کتابوں کا ریکارڈ رکھنے کے لیے فری لانسرز کی خدمات بھی لی جائیں گی۔ محکمہ ٹرانسپورٹ پنجاب کا احسن اقدام، میٹرو بس سروس کی CCTV کے ذریعے مانیٹرنگ کا فیصلہ، سرویلنس کے لیے ٹینڈر جاری، منصوبے سے میٹرو بس سروس زیادہ محفوظ ہو جائے گی، املاک کو نقصان پہنچانے والوں کے خلاف کارروائی بھی ممکن ہوگی۔ اوور چارجنگ مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رہے گا۔ صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان کا کہنا ہے کہ عید کے ایام میں ٹرانسپورٹرز کو 45 لاکھ روپے کے جرمانے کیے گئے، مسافروں کو 25 لاکھ سے زائد رقم اوور چارجنگ پر واپس دلائی گئی۔ لیسکو میں نئے چیف ایگزیکٹو آفیسر کی تعیناتی کا معاملہ پیچیدہ ہونے لگا، بورڈ میٹنگ صرف محض دکھاوے تک ہی محدود، شاہد حیدر ریٹائرڈ، بورڈ کی جانب سے نئے چیف کی تعیناتی کا فیصلہ نہ ہو سکا، لیسکو میں غیر یقینی صورتحال بن گئی۔ پنجاب میں نئے کار واش اسٹیشنز قائم کرنے پر پابندی کی خلاف ورزی پر پاکستان پینل کوڈ کے تحت کارروائی کی جائے گی۔ نئے کار واش اسٹیشنز بنانے پر پابندی کا اطلاق فوری ہوگا۔ محکمہ ماحولیات کے مطابق پنجاب میں پانی کی قلت اور ممکنہ خشک سالی کے پیش نظر فیصلہ کیا گیا، ایک گاڑی دھونے پر 400 لیٹر پانی ضائع ہو جاتا ہے۔ پنجاب یونیورسٹی انتظامیہ اور پولیس کا ہاسٹلز میں گرینڈ آپریشن، غیر قانونی مقیم افراد سے ہاسٹلز خالی کرا لیے گئے، غیر قانونی مقیم افراد کا سامان قبضے میں لے لیا گیا۔ پنجاب یونیورسٹی ہاسٹلز میں طلباء کا داخلہ بند، تمام ہاسٹلز 8 اپریل تک سیل، بغیر الاٹمنٹ کوئی طالب علم ہاسٹلز میں داخل ہوا تو کارروائی ہوگی۔ غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندوں کے انخلاء کی مہم جاری، محکمہ داخلہ پنجاب کا خصوصی سیل صوبے بھر میں مانیٹرنگ اور کوارڈینیشن میں مصروف، خصوصی سیل روزانہ کی بنیاد پر رپورٹس لے رہا ہے۔ 2 روز میں پنجاب سے 1085 افغانوں کو طورخم کے راستے وطن واپس بھجوایا گیا۔ غیر قانونی مقیم تارکین کے انخلاء کی حکومتی مہم، IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی زیر صدارت اجلاس، انخلاء کے اقدامات کا جائزہ لیا۔ ترجمان پولیس کے مطابق 1000 سے زائد افراد کو ہولڈنگ سینٹرز پہنچایا گیا، اب تک 203 افراد کو ڈیپورٹ کیا جا چکا۔ برختار کالونی ہنجروال میں گھر سے 2 کروڑ روپے کی چوری، چوروں نے شہری محمد علی کے گھر کا صفایا کر دیا، گھر کے جنگلے کاٹ کر 60 تولے سونا اور 12 لاکھ روپے اور قیمتی سامان لے اڑے۔ پولیس نے جائے وقوع سے شواہد اکٹھے کر کے مقدمہ درج کر لیا۔